बहारो फूल बरसाओ, मेरा कप्तान आया है। आज हम आपको बताएंगे कि कौमें किस तरह तरक्की करती हैं, नेशनल सिटीज़ किस तरह इंटरनेशनल सिटीज़ बनते हैं। हमारे वज़ीर आला साहब बड़ा एक वसी तजर्बा रखते हैं। ऊपर रिंग रोड, वहाँ जन्नत, बीच में एक दीवार और फिर जहन्नम। नया पाकिस्तान का हाल है। गारबेज सड़क के ऊपर आता जा रहा है। आपने बिल्कुल घबराना नहीं है कि यार अपना नया पाकिस्तान ले लो और उसके बदले में हमारा वो पुराना पाकिस्तान ही दे दो यार। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान आबिद हुसैन आपसे मुखातब है। आज हम आपको बताएंगे कि कौमें किस तरह तरक्की करती हैं और नेशनल सिटीज़ किस तरह इंटरनेशनल सिटीज़ बनते हैं। मैं किसी दूर दराज इलाके में नहीं खड़ा, मैं लाहौर से आपसे मुखातब हूँ और लाहौर के भी मेरे पीछे आप देख रहे हैं कि रिंग रोड, और ये रिंग रोड है, हरबंसपुरे का इलाका है। और यहाँ सामने ये रिंग रोड है और ये एक दीवार है उसके अंदर रिंग रोड की। और इधर आप देखते हैं तो मेरा कैमरामैन आपको दिखाता है कि जनाब यहाँ पे गोबर के ढेर लगे हुए हैं और ट्रैफिक बड़ी मुश्किल से यहाँ से गुज़र रही है। ये वही इलाका होता था जब पहले भी यहाँ पे इस तरह के कभी मामलात नहीं हुए थे, लेकिन 2-3 सालों से यहाँ पे लाहौर को इंटरनेशनल सिटी का दर्जा देने के लिए हमारे वज़ीर आला साहब बड़ा एक वसी तजर्बा रखते हैं। उन्होंने प्रोग्राम बना लिया है कि लाहौर को भी आप इंटरनेशनल सिटी का दर्जा देना है, इसलिए उन्होंने अपना प्रोग्राम शुरू कर दिया है। ऊपर रिंग रोड, वहाँ जन्नत, बीच में एक दीवार और फिर जहन्नम। तो आइए आगे चलते हैं। तो जी नाज़रीन, अब हम खड़े हैं जी, ये रोड आ रही है, डबल रोड बनी थी। पिछली जो एक बेईमान हुकूमत थी उसके अंदर ये एक रोड बनी थी जो कि डबल रोड बनाई गई थी। हरबंसपुरे से मुर्गी खाने की तरफ जाती है और आगे उसके इलाहाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और ये बड़ी अच्छी खूबसूरत सड़क बनी थी, लेकिन अभी मेरा कैमरामैन आपको बताएगा कि इसमें यहाँ पे साथ साथ एक गंदा नाला है और उसका सारा पानी सड़क पे रहता है हर वक्त, और यहाँ पे गुज़रने वालों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आती हैं। और ये भी एक नया पाकिस्तान बन रहा है। यहाँ पे भी आपको सही नज़र आ जाएगा नया पाकिस्तान कि किस तरह कौमों ने मिलकर तरक्की करनी होती है और किस तरह एक अजीम लीडरशिप जब आती है तो फिर ज़ाहिर है तरक्कियाँ होती हैं, नक्शे चेंज हो जाते हैं और दुनिया में नाम होता है। और आप देख रहे हैं कि लोग कितने खुश हैं और कितनी साफ़ सुथरी जगह पर रह रहे हैं और अपने ग्रेट लीडर्स को याद करते हैं, उस वक्त को याद करते हैं जब कहते थे जी कि हम नया पाकिस्तान बनाएंगे। और इस वक्त हम अपना नया पाकिस्तान का हाल अपनी आंखों से देख रहे हैं। हमारे गांव में ना एक साइकिल पे बर्तन बेचने आता था एक बंदा, और वो कहता था कि पुराने बर्तन ले जाओ और नए बर्तन ले लो। तो हम कहते हैं कि यार अपना नया पाकिस्तान ले लो और उसके बदले में हमारा वो पुराना पाकिस्तान ही दे दो यार, आपकी बड़ी मेहरबानी जी। तो नाजरीन, एक और दिखाता हूँ आपको, एक और रोड जिसके ऊपर फिर इंटरनेशनल सिटी की बुनियादें इस्तवार की जा रही हैं। अभी भी मैं एक दूसरी जगह पे खड़ा हूँ, मेरे पीछे आप रिंग रोड देख रहे हैं और साथ में ये सर्विस सड़क बनी हुई है जिसके ऊपर अब मेरा कैमरामैन आपको यहाँ से दिखाएगा कि किस तरह गारबेज सड़क के ऊपर आता जा रहा है। और क्योंकि गारबेज को भी किसी अच्छी जगह पे रखना चाहिए ना, पूरा क्रिकेट को बाहर तो नहीं फेंक देना चाहिए, ये भी तो एक मुल्क का असासा होता है। तो हमने ये फिर पहले वो रेलवे ट्रैक थे वहाँ से शुरू किया और जैसे जैसे वहाँ पे वो स्पेस फिल होती गई हम उसको सड़क के ऊपर रखना शुरू हो गए। और मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा आगे जाके कि किस तरह सड़क बिल्कुल
पूरी होने वाली है कि इस सड़क को हमने इस कूड़ा करकट से बंद कर देना है। और क्योंकि हम नया पाकिस्तान बना रहे हैं, इसलिए जब कोई चीज़ नई बनती है, जब एक नया प्लॉट के ऊपर एक मकान बनता है तो साथ वाले प्लॉट्स के अंदर तो फिर कूड़ा करकट जमा हो जाता है। इसलिए आपने बिल्कुल घबराना नहीं है, ये नया पाकिस्तान बन रहा है और आप इंशाल्लाह देखेंगे कि ये हमारी सड़कें बिल्कुल कराची की तरह बन जाएंगी, ताकि इसे भी इंटरनेशनल सिटी का दर्जा दिया जा सके। आगे चलते हैं जी। तो नाजरीन, बहारो फूल बरसाओ, मेरा कप्तान आया है। जनाब, ये एयरपोर्ट से रोड आ रही है जी, बरकी रोड, डबल रोड, जो कि पिछली करप्ट हुकूमतों ने बनाई हुई है और अब हम उसको बंद करना चाह रहे हैं। आप देख रहे हैं कि कितना खूबसूरत मंज़र है यहाँ पे, और जानवरों के लिए, और बेचारी गाय किस तरह मुश्किल से सड़क अबूर कर रही है। और ये ऐसा ऐसा हमने इस सड़क को बंद करना है ताकि ट्रैफिक हमारी उस तरफ से आ सके। अब मैं कैमरामैन से गुजारिश करूँगा कि वहाँ करीब जाके ज़रा आपको दिखा के आए। तो नाजरीन, आपने देखा, ये होता है विजन, ये होता है नेशनल सिटीज़ को इंटरनेशनल सिटी में कन्वर्ट करने के मंसूबे, और ये होते हैं वो पर्सनैलिटीज़ जो हमारे ऊपर हमें लीड कर रही हैं। और अगर आप चाहते हैं कि लाहौर भी कराची की तरह बन जाए तो फिर खामोश रहें बिल्कुल, और 1-2 साल का इंतज़ार करें। इंशाल्लाह आपको यहाँ पे कराची ही कराची नज़र आएगा, फिर पूरा मुल्क ही कराची हो जाएगा। पुराने पाकिस्तान में इसका नाम था गंदा नाला, और नए पाकिस्तान में इसका नाम यहाँ के लोगों ने रखा है बहुत ही गंदा नाला। और वो भी पिछली जो करप्ट हुकूमतें थी उन्होंने इसको पक्का कर दिया था, कंक्रीट का बना दिया था, और दोनों तरफ कारपेट रोड बनाए थे। और अब जब ये बारिशें होती हैं तो ये फिर हो जाता है सारे का सारा नाला ही नाला। ये है नया पाकिस्तान, आप सबको मुबारक हो। ये रोड चुंगी अमीर सिद्धू की तरफ जा रहा है, दरमियान में नाला है और साइडों पे रोड बनी हुई थी। और यहाँ पे जो हशर हो रहा है लोगों का, और ख़ास तौर पे बारिश के दिनों में कोई पता नहीं चलता कि यहाँ पे साइड पे सड़कें भी हैं या नहीं हैं, और ट्रैफिक इसी तरह ही जमी रहती है यहाँ पे हर तरफ, क्योंकि नाले के इर्द गिर्द गारबेज वाली ये कोई टोकरियाँ पड़ी रहती हैं। कुछ लोग यहाँ पे अपनी गाड़ियाँ खड़ी कर देते हैं, और आप अंदाज़ा लगाएं जब यहाँ पे बारिश होती है उस वक्त यहाँ पे कोई सड़क नज़र नहीं आ रही होती, और ये यहाँ के लोग हशरातुल अर्ज़ की तरह रेंग रहे होते हैं। नाजरीन, ये लोग हैं तो जन्नत के मकीन, लेकिन फ़िलहाल ये आर्जी तौर पर जहन्नम में रह रहे हैं, और शायद इसी पे ही खुश हैं। इनको पता चल चुका है कि इनकी किस्मत कभी भी नहीं बदलने वाली। ये हालात हैं, वही अमला, वही तनख्वाहें, वही गाड़ियाँ, 4 सालों में 10% करके 4 दफ़ा तनख्वाहें बढ़ी, मतलब 40% तनख्वाहें ज़्यादा। और वज़ीर आला साहब ने कहा कि गाड़ियाँ भी नई लेके दे दी हैं। अब मैं गंदगी बर्दाश्त नहीं करूँगा, लेकिन शायद ये वाली गंदगी काबिल बर्दाश्त है उनके लिए।
یہاں پہ رہ کر کس طرح ایک انسانی زندگی پاسبل ہے. یہاں پہ تو جانوروں کو بھی نہیں رکھا جا سکتا. یہاں پہ کیا یہاں پہ جو سویپر ہیں، گاڑیاں ہیں، اس گند کو اٹھانے والے ہیں، وہ تنخواہیں نہیں لے رہے؟ آیا ایک شخص تو روت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو نالا بنا گیا. یہ بیچارہ لبالب بھر چکا ہے اور پانی نکلنے کا پتہ نہیں کہیں پہ راستہ ہے ہی نہیں ہے. پانی نکل کے پھر سڑکوں پہ آ جاتا ہے اور پھر موجیں ہی موجیں. کیا بات ہے! یہاں کے لوگوں کی بھی کیا بات ہے، قابل تعریف ہے. تھوڑا سا بتائیں کہ کھانے پینے والی دکانیں بھی ساتھ ہی ہیں اور وہیں ساتھ ہی یہ ساتھ جی ڈرائی فروٹ اور سبزیوں کی دکانیں، اور یہاں پہ فریش جوسز مل رہے ہیں اور تازہ مچھلی دریا کی. اور پھر اس کے بعد کپڑوں کی دکانیں. اللہ اکبر! یہ تو ایک پورا ایڈونچر ہے. کیا ویژن ہے! دیکھیں جی، گندے نالے کے اوپر بالکل تازہ فریش مچھلی دستیاب ہے. یہ دیکھیں کیا بات ہے! یہ صرف پاکستانی قوم ہی اس کی متحمل ہو سکتی ہے. شاید یہ لوگ اس قابل تھے یا ان کی مت ہی مار دی گئی ہے. یہ فروٹ کی ریڑیاں آ گئی ہیں جی گندے نالے کے بالکل اوپر. اور یہ ہیں مستقبل کے معمار. یہ ہے جی نیا پاکستان. اور یہ آ گیا فیروز پور روڈ. یہ میں کو گاؤں میں نہیں جا رہا تھا، یہ چنگی امر سدھو روڈ جو سیدھا یہاں پہ آ گیا ہے. اس چوک کا نام پتنی شنگھائی چوک ہے. یہ کانا اور قصور کی طرف روڈ جا رہی ہے اور رائٹ طرف کلمہ چوک کی طرف جائے گی. فیروز پور روڈ پہ ہم پہنچ چکے ہیں. یہ شنگھائی چوک ہے اور اس کے نیچے بہت ہی گندا نالا. جی ناظرین، اب وہ جو اظہار ہے، وہ جو شرمندگی ہے، وہ یہ ہے کہ 5-6 سال پہلے میں کالجز میں پڑھاتا تھا تو موٹیویٹ کیا کرتا تھا اپنے سٹوڈنٹس کو کہ یار پچھلی حکومتوں نے بار بار اپنی باریاں لے کر اس ملک کو نہیں سنوارا، تو ہمیں کسی نئے بندے کو موقع دینا چاہیے. اور کئی سال تک یہ سلسلہ جاری رہا اور میرے کپتان کو تو یہ کوئی پتہ نہیں تھا کہ اس کے اس طرح کے کتنے سپاہی ہیں جو اس کے لیے سٹرگل کر رہے ہیں. بہرحال اب کبھی کبھی ان کا فون آتا ہے کہ جی سر جی بتائیں، مبارک ہو آپ کو، نیا پاکستان بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کو. تو ظاہر ہے پہلے تو ہم یہ کہتے رہے کہ یار ابھی 2-4 مہینے گزرے، ابھی آپ نے باتیں شروع کر دی ہیں، ٹائم تو لگتا ہے. جو اتنی دیر میں یہ چیزیں ہوئی ہیں تو اس کو صحیح کرنے میں بھی تو ٹائم لگتا ہے نا. دیکھیں ناظرین، یہ جو ہوتا ہے نا کہ IMF سے قرضہ لیا، کیوں لینا پڑا، کتنی قسطیں واپس دیں، کتنا قرضہ اتارا، وہ جی GDP ریٹ کیا ہے، یہ ساری چیزیں عام لوگوں کے چکر سے باہر ہیں، ان کی سمجھ سے یہ باہر ہیں کہ یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں. عام لوگ یہ دیکھتے ہیں یا تو ان کی سیلری کتنی بڑی ہے یا مہنگائی کتنی بڑی ہے، یا وہ اپنے سراؤنڈنگ میں دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. تو میں ایز اے لے مین اگر بات کروں کہ جب میں جہاں سے پہلے گزرتا تھا اور اب وہاں سے ہی اب گزرتا ہوں، تو میں دیکھتا ہوں کہ جب وہی عملہ ہے، وہی تنخواہیں ہیں، وہی گاڑیاں ہیں، وہ سب کچھ موجود ہے، کیا ہم صفائی نہیں کروا سکتے؟ ہمارے روڈ گندگی سے بھر رہے ہیں، کیا ہم اسی عملے کے ساتھ
اس کو نہیں کہہ سکتے؟ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا تھا کہ اب گاڑیاں بھی نہیں دے دی ہیں لے کے، اب میں یہ گندگی برداشت نہیں کروں گا، تو کیا یہ جو گندگی آپ نے دیکھی ہے یہ قابل برداشت ہے؟ ہم تو اسی چیزوں سے اندازہ لگائیں گے نا کہ اوپر والی سطح پہ تو جو ہو رہا ہے، تو جو ہمارے ارد گرد میں ہو رہا ہے اس کو ہم اسی سے ہی اندازہ لگا لیں گے کہ بھائی اگر یہ ایک کوڑا کرکٹ نہیں اٹھایا جا رہا، روڈ بند ہو رہے ہیں، گندے نالے مزید گندے ہو چکے ہیں اور وہ بھر کے ابھر رہے ہیں، اور جب وہ بھر کے ابھرتے ہیں اور سائیڈ والی سڑکوں سے گزرا نہیں جاتا، تو یہ چیزیں تو کوئی امریکہ میں نہیں روک رہا، یہاں پہ تو انٹرنیشنل پریشر ہمارے اوپر نہیں آ رہا، تو ہم تو اسی سے ہی اندازہ لگائیں گے کہ کارکردگی جو حکومت کی ہے وہ کس طرح سے جا رہی ہے۔ تو ان چیزوں کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ لاہور بھی کراچی کی طرح انٹرنیشنل شہر نہ بن جائے گندگی کے لحاظ سے، کہ وہ چائنا نے بھی جواب دیا کہ ہم اس گندگی کو نہیں اٹھا سکتے، اس شہر کو صاف نہیں کر سکتے، تو پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ یہ ویڈیو، یہ میرا میسج گورنمنٹ تک پہنچے، اور یہ جو نکمے لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے کام نہیں کر رہے اور تنخواہیں وصول کر رہے ہیں، ان پہ ایکشن لیا جائے اور صفائی ستھرائی کے معاملات کو بہتر کیا جائے، تاکہ لاہور جو کہ پاکستان کا دل کہلاتا ہے اور اس کے اندر اتنی گندگی ہوتی جا رہی ہے، اور دن بدن یہ پچھلے 3 سالوں سے گریجولی بڑھتا جا رہا ہے کام، کہ پہلے تھوڑا تھوڑا روڈ کے قریب آتا تھا، پوری روڈ کے اوپر گندگی ڈال کے چلے جاتے ہیں اور وہ مہینوں پڑی رہتی ہے، اور وہاں سے لوگ گزرتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، اور مجھے نہیں سمجھ لگ رہی کہ جب ہمارے پاس سارا انفراسٹرکچر موجود ہے تو پھر ہم کیوں نہیں اس پر عمل کر پا رہے، وہ لوگوں سے ہم کیوں نہیں کام لے پا رہے؟ جی ناظرین، میں نے اتنے لوگوں کو، اپنے سٹوڈنٹس کو اور اپنے حلقہ احباب کو کنونس کیا، اس پہ میں آج شرمندگی کا اظہار کر رہا ہوں، اور میری آنکھیں شرم سے جھک گئی ہیں، کیونکہ مجھے یہ امید نہیں تھی۔ اور اگر آپ اسی طرح کی مزید شرمندگیاں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ہلکا سا پش کر دیں، تاکہ گھنٹیاں بجتی رہیں اور شرمندگیاں آپ دیکھتے رہیں، اور نئے پاکستان کی جو صورتحال بن رہی ہے اس سے آپ آگاہ رہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، اتنی دیر تک اپنا خیال رکھیے اور اپنے چینل کا بھی خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔